बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। कल हमने फर्स्ट चैप्टर का स्टार्ट किया था, उसमें कुछ इंट्रोडक्शंस के हवाले से टर्म्स को डिस्कस किया था। आज हम बाकायदा तौर पर इस चैप्टर को डिटेल से देखते हैं। तो कल की जो बातें थी वो ये था कि साइंस से क्या मुराद है और बायोलॉजी का लफ्ज़ कहाँ से लिया गया है, बायोलॉजी की क्या डेफिनेशन है। आज हम बाकायदा तौर पर इसको देखते हैं। तो बायोलॉजी में सबसे पहली बात ये होती है कि बायोलॉजी का महवर लाइफ है, और लाइफ जो है एक कम्प्लेक्स किस्म का लफ्ज़ है, इसका कोई इहाता नहीं किया जा सकता। तो इस हवाले से बायोलॉजी के जो एस्पेक्ट्स हैं, एस्पेक्ट्स का मतलब होता है पहलू, तो पहलू के हवाले से हम कह सकते हैं कि बायोलॉजी का क्या एस्पेक्ट्स हो सकते हैं। तो बायोलॉजी इज़ द स्टडी ऑफ लाइफ। बायोलॉजी का जो फोकस है, महवर है, वो लाइफ है। लेकिन लाइफ के हवाले से बहुत ज़्यादा ऐसे पहलू हैं जो इसके स्कोप में नहीं आते, यानी ऐसी बातें हैं, ऐसी खसूसियात हैं जो बायोलॉजी के मतलब लाइफ में तो आते हैं लेकिन बायोलॉजी की डिस्कशन में नहीं आते। तो इसलिए यहीं से बात स्टार्ट कर रहे हैं। बट देयर आर सर्टन एस्पेक्ट्स ऑफ लाइफ, कुछ ऐसी खसूसियात हैं लाइफ की, ज़िंदगी की, दैट लाई बियॉन्ड द स्कोप ऑफ बायोलॉजी, जो बायोलॉजी के दायरा कार में नहीं आते। अब वो कौन से ऐसे एस्पेक्ट्स हैं, चंद मिसालें आपकी बुक में दी गई हैं। जैसे इस तरह के क्वेश्चंस, व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ लाइफ, कि ज़िंदगी का क्या मकसद है, या व्हाई देयर शुड बी लाइफ, ज़िंदगी को क्यों बनाया गया, ज़िंदगी का आगाज़ क्यों किया गया। तो ये ऐसे सवाल हैं जो साइंस के ज़ुमरे में नहीं आते, बायोलॉजी के ज़ुमरे में नहीं आते। ये बेसिकली एक तरह के मजहबी नेचर के क्वेश्चंस हैं जिनका साइंस से ताल्लुक़ नहीं है। सो दीज क्वेश्चंस आर नॉट टेकन बाय बायोलॉजिस्ट। तो बायोलॉजिस्ट इस तरह के सवालात का जवाब देने से इनकार कर देते हैं, क्योंकि वो साइंटिस्ट होते हैं। तो साइंटिस्ट जो होता है वो इस तरह के सवालात का जवाब नहीं दे सकता। तो फिर ये सवाल जो होते हैं इस तरह के, दे आर लेफ्ट, इनको छोड़ दिया जाता है। किसके लिए छोड़ दिया जाता है भी, ये हमारे यानी साइंस के दायरा कार में नहीं आते। हाँ, ये क्वेश्चन जो है ये इन लोगों के दायरा कार में आते हैं, फिलासफर्स और थियोलॉजियंस। फिलासफर होते हैं वो लोग जिनके पास एक इल्म होता है, बहुत ज़्यादा तादाद में मालूमात होती हैं, वो फिर अपनी नॉलेज की बुनियाद पर जो जवाब देते हैं उनको फ़िलासफ़र कहते हैं। तो फ़िलासफ़र ही इन सवालों का जवाब दे सकते हैं जिनको हर चीज़ के बारे में इल्म होता है। या थियोलॉजियंस, थियोलॉजियन थियो से लफ्ज़ है, थियो का मतलब होता है गॉड, अल्लाह ताला, यानी जो मजहबी मालूमात रखते हैं वो इन सवालात का जवाब दे सकते हैं। तो एस्पेक्ट्स में आपने अपने आप को लिमिटाइज करना है कि हमने साइंसी मालूमात लेनी है लाइफ की, न कि हर किस्म के जो साइंस से रिलेटेड ना हो उन सवालात का जवाब हम इस साइंस में नहीं दे पाएंगे। अच्छा जी, आगे आते हैं कि बायोलॉजी में फिर साइंटिस्ट किस पर फोकस करते हैं। बायोलॉजी मेनली डील्स विद, या बायोलॉजिस्ट मेनली डील्स विद, एक बायोलॉजिस्ट का, एक बायोलॉजी की साइंस का जो बुनियादी नुक्ता होता है वो इस बात पर होता है हाउ लाइफ वर्क्स, कि कोई भी ज़िंदा चीज़ किस तरह जो है ना उसके अंदर जो मुख्तलिफ़ किस्म की तब्दीलियाँ हो रही होती हैं, जैसे ग्रोथ है, रिप्रोडक्शन है, डाइजेशन है, ये किस मैकेनिज़्म के तहत होती है। यानी हम इसमें साइंसी तौर पर जो डिस्कशन है उसको हम मरकज़ बनाते हैं।
तो इस बुनियाद पर हम फिर यूँ डिफ़ाइन कर सकते हैं लाइफ को, व्हाट इज़ अ लाइफ, इट इज़ अ डिफ़िकल्ट, यानी ये जो बायोलॉजिस्ट हैं वो इसी पर फोकस रहते हैं, हाउ लाइफ वर्क्स, मैकेनिज़्म ऑफ लाइफ, मैकेनिज़्म ऑफ लाइफ कि ज़िंदगी या ज़िंदा रहने के लिए जो हमारे अंदर मुख्तलिफ प्रोसेस होते हैं उनका क्या मैकेनिज़्म होता है, ये हमारा फोकस होता है। तो इस डिस्कशन से हमने यही बात निकालनी है कि बायोलॉजिस्ट इररेलेवेंट इररिलेटेड टू साइंस क्वेश्चन का जवाब बायोलॉजी में डिस्कस नहीं किया जाएगा। बायोलॉजी में सिर्फ उन एस्पेक्ट्स का जो है ना डिस्कशन होगी या उन पर रिसर्च होगी जो लिविंग ऑर्गेनिज्म से रिलेटेड होते हैं, न कि वो खसूसियात, वो बातें जो नॉन लिविंग से या लिविंग से उनका साइंसी तौर पर ताल्लुक़ नहीं होता, जिस तरह ये क्वेश्चन बताएं। अब हम अगली बात पर आते हैं, व्हाट इज़ अ लाइफ। तो जैसे मैंने बताया कि बायोलॉजी का मकसद ही यही होता है कि लाइफ या लिविंग ऑर्गेनिज्म को स्टडी करना। तो लाइफ एक कम्प्लेक्स किस्म का लफ्ज़ है, तो इस हवाले से कहा जाता है कि इट इज़ डिफ़िकल्ट टू डिफ़ाइन लाइफ, यानी एक आम आदमी, एक ले मैन तो कह सकता है भाई लाइफ जो है फ़ला फ़ला खसूसियात वाली जो बातें होती हैं वो लाइफ में आती हैं, लेकिन एक प्रॉपर डेफिनेशन इसकी जो है ना किसी एक स्टेटमेंट में इसको इंक्लूड नहीं किया जा सकता, इसलिए इट इज़ अ डिफ़िकल्ट टू डिफ़ाइन लाइफ। तो लाइफ को डिफ़ाइन करना बहुत मुश्किल होता है। बायोलॉजिस्ट फिर इसको कैसे डिफ़ाइन करते हैं? अकॉर्डिंग टू बायोलॉजिस्ट लाइफ इज़ अ सेट ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स। वो कहते हैं कि लाइफ का मतलब है कि ऐसी खसूसियात जिसकी वजह से किसी को हम जानदार तस्वुर करें, वो रखने वाले चीज़ को हम लिविंग कहेंगे, उसमें हम कहेंगे कि लाइफ है। जिनमें वो खसूसियात नहीं हैं उनके बारे में हम डिक्लेयर कर देंगे कि वो नॉन लिविंग हैं, वो जो है ना बेजान हैं, उनके अंदर कोई ज़िंदगी नहीं होती। मिसाल यहीं पर एक जो है ना सिंपल सी एग्जांपल हम कोट कर सकते हैं। अब कोई परिंदा है, अब परिंदे के अंदर या किसी जानवर के अंदर जो बातें हैं वो बातें इस चेयर में नहीं हैं। मिसाल के तौर पर वो चल सकते हैं, वो सांस ले सकते हैं, वो तौलीद कर सकते हैं, वो जो है ना अपनी माहौल से सेंसिटिविटी शो कर सकते हैं। ये चीज़ें इसमें नहीं है, यानी इस कुर्सी में और एक जानदार में कुछ बातों का फ़र्क है। वो फ़र्क यही है कि वो करैक्टर्स जिसकी वजह से कोई चीज़ इन खसूसियात को ज़ाहिर करती है, सांस लेना, तौलीद करना, हरकत करना, इन खसूसियात की वजह से हम उसको ज़िंदा कह रहे हैं या जानदार कह रहे हैं। जबकि दूसरी बेजान चीज़ के अंदर अगर वही खसूसियात ऐड कर दी जाएँ तो उसको भी हम जानदार कहेंगे। यानी चीज़ से किसी जो है ना ऑब्जेक्ट से हमारा ताल्लुक़ नहीं होता, लिविंग या लाइफ के हवाले से, करैक्टर्स के हवाले से होता है। तो इसलिए ये साइंटिस्ट कहते हैं लाइफ इज़ अ सेट ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स। लाइफ या जानदार खसूसियात का ऐसा मजमुआ का नाम है विच डिस्टिंग्विश लिविंग थिंग फ्राम नॉन, जिसकी वजह से हम एक जानदार को बेजान से अलहदा तस्वर कर सकते हैं, या जिसकी बुनियाद पर जानदार और बेजान में तफरीक की जा सकती है। अब वो करैक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं? वैसे तो बहुत से करैक्टरिस्टिक्स हैं जो आपकी बुक में दिए गए हैं, वो हम डिस्कस करेंगे। वो हैं 8 करैक्टर्स। मिसाल के तौर पर सबसे पहली बात, तमाम ऑर्गेनिज़म, तमाम लिविंग ऑर्गेनिज़म जो होते हैं दे आर हाईली ऑर्गेनाइज्ड, का मतलब होता है मुनज़्ज़म होते हैं, यानी उनमें कोई रद्द बदल नहीं हो सकता। उनकी जो फ्रेम, उनका जो स्ट्रक्चर होता है वो एक कांस्टेंट होता है। जैसे इंसान है तो हर इंसान का जो एक्सटर्नल फ्रेम है या इंटरनल फ्रेम है वो तमाम दुनिया के इंसानों में सेम होता है। वो बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड होते हैं। इनमें डाइजेशन के लिए डाइजेस्टिव सिस्टम होता है, देखने के लिए आँखें होती हैं, बोलने के लिए ज़बान होती है। तो जबकि जो नॉन लिविंग होता है वो ऑर्गेनाइज नहीं होता।
مثال کے طور پر آپ کمپیوٹر کی بات کرتے ہیں تو کمپیوٹر کی کئی رینج آتی ہیں، اس میں انسان جو ہے نا رد و بدل کر کے اس کو نئی سے نئی شکل میں تبدیل کر سکتا ہے، لیکن انسان میں کوئی رد و بدل نہیں ہوگا، کسی جاندار میں کوئی رد و بدل نہیں ہوگا۔ تو آرگنائز کا مطلب ہوتا ہے ایسی شے جس میں تبدیلی پیدا نہ کی جا سکے۔ تو تمام لیونگ آرگنزم میں رد و بدل نہیں کیا جا سکتا، تبدیلی نہیں پیدا کی جا سکتی، تو ایسی خصوصیات وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ دے آر ہائیلی آرگنائزڈ۔ پہلی بات، تمام آرگنزم آرگنائزڈ ہوتے ہیں۔ دوسری بات، کمپلیکس انٹائٹیز یونٹس کے بنے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ کچھ آرگنزم جو ہوتے ہیں چند مالیکیولز کے بنے ہوتے ہیں، کچھ آرگنزم سیل کے بنے ہوتے ہیں، اور سیل کے حوالے سے کچھ یونی سیلر ہوتے ہیں، کچھ ملٹی سیلر ہوتے ہیں، تو ان کی باقاعدہ کمپلیکس انٹائٹیز ہوتی ہیں۔ اچھا، نمبر 3، کمپوزڈ آف 1 اور مور سیل۔ جاندار یا تو ایک سیل کے بنے ہوں گے یا ایک سے زیادہ سیل کے بنے ہوں گے۔ ایک سیل والے ہوں گے تو ان کو یونی سیلر کہیں گے، جیسے بیکٹیریا ہے، امیبا ہے۔ اگر ایک سے زیادہ سیل والے ہوں گے تو ان کو ملٹی سیلر کہیں گے، جیسے بڑے بڑے پلانٹس ہیں، اینیملز ہیں، میملز ہیں، یہ سارے۔ یعنی جاندار جو ہوں گے وہ یا تو ایک سیل کے بنے ہوں گے یا بہت سے سیل کے بنے ہوں گے۔ چوتھی بات، کنٹین جینیٹک پروگرام آف کریکٹرسٹکس۔ ان کے اندر جینز پائے جاتے ہیں، اور ان جینز کی وجہ سے ان کی جو اسپیسیفک قسم کی خصوصیات ہوتی ہیں، ہر جاندار کی اپنی اپنی خصوصیات ہوتی ہیں۔ ان خصوصیات کا تعلق اس بات پر ہوتا ہے کہ ان کے اندر جینز ہوتے ہیں، جینیٹک پروگرام ہوتا ہے۔ کیری آؤٹ اینڈ کنٹرول نیومرس کیمیکل ریئیکشن۔ 5واں پوائنٹ ہے کیری آؤٹ اینڈ کنٹین نیومرس کیمیکل، یعنی جو آرگنزم ہوگا اس میں پہلی بات تو یہ ہے کہ کیمیکل ریئیکشنز، جس کو ہم کہتے ہیں میٹابولزم، ان میں میٹابولزم ہوتا ہوگا۔ میٹابولزم کا مطلب ہوتا ہے ان میں ریئیکٹنٹ مل رہے ہوں گے، پروڈکٹ بن رہے ہوں گے، ریئیکٹنٹ مل رہے ہوں گے، پروڈکٹ، اسی سے ان کی لائف کی ایکٹیویٹیز چل رہی ہوتی ہیں، تو ان کے اندر کیمیکل ریئیکشنز ہو رہے ہوتے ہیں۔ جو نان لیونگ ہوتے ہیں اس میں یہ چیزیں نہیں ہوتی۔ اچھا جی، نمبر 6، پروڈیوس آف اسپرنگ سملر ٹو دیئر پیرنٹس۔ ان کے اندر تولید کی صلاحیت ہوتی ہے، اور تولید کی صلاحیت کا مطلب ہوتا ہے کہ اپنے جیسے جاندار پیدا کرتے ہیں۔ جو جاندار پیدا کرتے ہیں ان کو پیرنٹس کہتے ہیں، جو پیدا ہوتے ہیں ان کو آف اسپرنگ کہتے ہیں۔ تو وہ اپنے آف اسپرنگ پروڈیوس کر سکتے ہیں، وہ اپنی نسل بڑھا سکتے ہیں۔ بے جان کے اندر یہ ایبلٹی نہیں ہوتی۔ رسپانڈ ٹو چینج ان دی انوائرمنٹ۔ جو جاندار ہوگا وہ انوائرمنٹ کا رسپانس کرے گا، ماحول کی تبدیلی کا رسپانس کرے گا۔ جیسے سخت گرمی میں ہمیں گرمی کی وجہ سے جو ہے نا ہمارے باڈی کا ٹمپریچر بڑھے گا، اور ہمارا باڈی اس ٹمپریچر کے حوالے سے جو ہے نا پسینہ پیدا ہوگا، یا سردی کا ہمیں احساس ہوگا، ہم گرم چیزوں پر بیٹھیں گے، تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں رسپانس ہوتی ہیں۔ کسی بھی ماحول کی تبدیلی کا رد عمل دینے کی صلاحیت ان میں پائی جائے گی۔ ہاں جی، مینٹین انٹرنل انوائرمنٹ، اور جاندار کی خاصیت ہے کہ اپنے اندر کے ماحول کو مستقل رکھتے ہیں۔ جیسے ہمارے باڈی کا ٹمپریچر کانسٹنٹ رہتا ہے، ہمارے باڈی کے اندر گلوکوز کا لیول کانسٹنٹ رہتا ہے، ہمارے باڈی کے اندر واٹر کی لیول کانسٹنٹ رہتا ہے۔ تو یہ ہمارے باڈی کے اندر ایک سسٹم چل رہا ہوتا ہے جو تمام اندرونی کیفیات کو مستقل رکھتا ہے۔ تو یہ جو صلاحیت ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں ہومیوسٹیسس۔ ہومیوسٹیسس تو ہومیوسٹیسس ایک ایبلٹی ہے جو جانداروں کی ہوتی ہے، جس کے تحت تمام جاندار اپنے اندر کی تمام کیفیات کو کانسٹنٹ رکھتے ہیں۔ تو یہ وہ کریکٹرز ہیں، سیٹ آف کریکٹرز ہیں، جن میں ہوں گے ان کو ہم لیونگ کہیں گے، جن میں نہیں ہوں گے ان کو ہم نان لیونگ کہیں گے۔ تو اس پر ایک شارٹ کویشچن بہت امپورٹنٹ آ سکتا ہے، ڈیفرینشیٹ بٹوین لیونگ اینڈ نان لیونگ۔ تو آپ اس کا ڈیفرینس لکھ پائیں گے کیسے جی؟ لیونگ میں یہ کریکٹرز ہوتے ہیں، نان لیونگ میں یہ کریکٹرز نہیں ہوتے۔ تو ان کریکٹرز کو سامنے رکھتے ہوئے ہم پھر ایک لائف کی باقاعدہ ڈیفینیشن بنا سکتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں اینی تھنگ، کوئی بھی چیز
possessing all these, یہ 8 کریکٹر جن کے اندر ہوتے ہیں are called living organism, ان کو ہم کہیں گے living organism. اچھا جی، تو ان باتوں سے ہم اس ڈیفینیشن کو جو ہے نا لیونگ آرگنزم کی ڈیفینیشن کو واضح طور پر بیان کر سکتے ہیں کہ لیونگ آرگنزم وہ ہوتے ہیں جن کے اندر یہ کریکٹرز ہوتے ہیں جن کی وجہ سے ہم ان کو لیونگ آرگنزم کہتے ہیں. ہاں جی، نیکسٹ ہے جی کلاسیفیکیشن آف بیالوجی. اب جہاں تک بیالوجی کا تعلق ہے، بیالوجی ایک بہت بڑا سبجیکٹ ہے، واسٹ قسم کا سبجیکٹ ہے. اس کے اندر لیونگ آرگنزم کے بارے میں، لائف کے بارے میں جو ہے نا معلومات دی گئی ہیں، اور اتنی زیادہ معلومات ہیں کہ ان کو بیان کرنے کے لیے کوئی مطلب آسان کام نہیں ہے. اور انسان کی فطرت میں شامل ہے، جب اس کے پاس معلومات بہت زیادہ ہوں، بہت بڑی تعداد میں ہوں، تو پھر وہ آسان کر دیتا ہے اس کو کلاسیفائی کر دیتا ہے. تو اس وجہ سے بیالوجی کو بھی، اس کی سائنس کو بھی مختلف برانچز میں ڈیوائیڈ کیا گیا ہے. تو یہیں سے بات کرتے ہیں کہ بیالوجی از اے وائڈ بیسڈ اسٹڈی، وسیع نوعیت کا علم ہے. اٹ انکلیوڈز آل ایسپیکٹس آف لیونگ آرگنزم. اٹ انکلیوڈز آل ایسپیکٹس آف، تمام خصوصیات اس میں بیان کی گئی ہیں. دیئر فور، زندگی کے بارے میں تمام خصوصیات بیان کی گئی ہیں. دیئر فور والیوم اینڈ والیوم آف انفارمیشنز آر اویلیبل ان دس میجر ہیڈ. میجر ہیڈ کا مطلب بیالوجی کے اس سبجیکٹ میں کسی بھی حوالے سے زندگی کے بارے میں لاتعداد والیوم کی شکل میں انفارمیشنز ہیں. جب ہمارے پاس اتنا زیادہ انفارمیشنز ہوتے ہیں تو یہ انسان کا ایک نیچرل بیہیویئر ہے. وہ کیا کرتا ہے؟ ٹو ڈیوائڈ دیز سائنسز انٹو کوائٹ نمبر آف برانچز. پھر ہم اس طرح کی سائنس کو، اس طرح کی معلومات کو مختلف برانچز میں ڈیوائڈ کرتے ہیں تاکہ فار کمپریہینڈنگ اینڈ اسٹڈینگ بیالوجی، تاکہ ہم بیالوجی کو ایک واضح انداز میں سمجھ سکیں، اس کے سے استفادہ حاصل کر سکیں. اللہ حافظ.